इमरान खान साहब भी कह रहे हैं खरीद और फरोख्त चल रही है, कितने पैसे तकसीम हुए हैं अभी तक? खरीद फरोख्त का धंधा इमरान खान ने दोबारा शुरू किया है। इमरान खान बुज़दिल आदमी है, उसके पास कोई सरप्राइज नहीं है। मुस्लिम लीग नून के पास तो खाली बोरी है, लिहाजा हमने कौन से पैसे इस्तेमाल करने हैं। इमरान खान से इस मुल्क और कौम की जान छुड़ानी। वज़ीर आज़म साहब आपको सरप्राइज देने जा रहे हैं 27 को, क्या सरप्राइज है? वो कोई टिकट उन्होंने बुक कराया, वहीं से जाएंगे। नेक्स्ट वज़ीर आज़म कौन होगा? नेक्स्ट शहबाज शरीफ। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं फ़ारूक वड़ाइच। इस वक्त मैं उस ऐवान के सामने मौजूद हूं जहां पर पूरी कौम की नज़रें लगी हैं। यहीं से फ़ैसला होना है क्या इमरान खान साहब घर जा रहे हैं, क्या कोई नया वज़ीर आज़म कौन होगा, और क्या इन सब में जो वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि पैसों का लेन देन हुआ, MNAs को पैसे दिए गए, इन सारे सवालात के जवाब हम इन्हीं अरकान कौमी असम्बली से लेते हैं। भाई साहब, ये क्या बातें चल रही हैं यहाँ पर? ये इमरान खान साहब और उनका बयानिया तो ये है कि आप लोगों ने पैसे तकसीम किए हैं, लोगों को ख़रीदा है, क्या ये बात दुरुस्त है? हाँ, ये तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने वजाहत भी इसकी कर दी है। ये वजाहत के बाद उन्होंने कोशिशें भी की हैं, तो उन्होंने ख़रीदने की कोशिश की? नहीं, उन्होंने उनको वापस लाने की कोशिशें की हैं और हर मेंबर ने ज़ाती तौर पे वजाहत की है। ठीक है। और आपके उसके बाद इमरान खान साहब तो 3.5 सालों से बातें कर रहे हैं, कोई एक बात ऐसी है उनकी जिस पे यकीन किया जा सके, तो आप ये मीडिया क्यों इमरान खान साहब की इतनी मदद कर रहे हैं? 27 मार्च को वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं अलानिया कि मेरे पास सरप्राइज़ है। आप लोगों के पास भी कोई सरप्राइज़ है? 3.5 सालों से हम तो सरप्राइज़ सुन रहे हैं। हमारे पास ये सरप्राइज़ है, जिस दिन वोटिंग होगी इंशाल्लाह इमरान खान को घर भेजेंगे। नेक्स्ट वज़ीर आज़म कौन होंगे? ये मशावरत से बात होगी, अभी तक कुछ तय नहीं हुआ। लेकिन अभी कोई इस हवाले से एक चीज़ अंडरस्टूड है, तय कि इमरान खान से इस मुल्क और कौम की जान छुड़ानी। वज़ीर आज़म साहब आपको सरप्राइज़ देने जा रहे हैं 27 को, क्या सरप्राइज़ है? वो कोई टिकट उन्होंने बुक कराया, वहीं से जाएंगे। आपके ख्याल में अगले वज़ीर आज़म कौन है? शहबाज शरीफ। और क्या आप लोगों ने वाकई बोरियां खोली, पैसे तकसीम किए? नज़र आया आपको, कोई सबूत मिला? देखिए, ये इनका वतीरा रहा है। जब इन्होंने पंजाब में उन 5 लोगों को इकट्ठा किया था, उस वक्त वो ज़मीर की आवाज़ थी। आज जब हकीकतन आप देखें कि एक नहीं जौक दर जौक लोग आ रहे हैं, अलाइड पार्टीज़ भी, मुझे इंशाल्लाह उम्मीद है वो भी आएंगी, तो वो ख़रीदो फ़रोख्त है। और वो ख़रीदो फ़रोख्त 5 ख़रीदे जा सकते हैं, और आज जब इतनी बड़ी तादाद आ रही है तो वो ख़रीद रहे हैं। हम रहने दें ये बातें, लोग फ़ैसला कर चुके हैं और लोग जो है ना तंग आए हुए हैं, और इनको वो आवाज़ें सुनाई नहीं दे रही थी जो 4 साल इनकी अपनी बेंचों से आ रही थी। अब बड़े संगीन इल्ज़ाम लगा रहे हैं PTA वाले। वो कहते हैं जी आप लोगों ने इतने पैसे दिए हैं, लोगों को ख़रीद लिया आप लोगों ने, और ये हक़ और बातिल की जंग है। ये देखें, ये बनावटी बातें हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि लोग उसकी नालायकी और इनकॉम्पिटेंस की वजह से उसे छोड़ रहे हैं कि वो 4 साल से किसी को टाइम नहीं दे रहा है मुलाकात का, किसी के हल्के में किया कुछ नहीं है, तो वो अपनी नालायकी की वजह से वो अगर इल्ज़ाम दे रहा है तो वो बिल्कुल सरासर गलत है। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आइंदा अगले हफ्ते में मुल्क की एक नई तारीख रकम होगी। अगले वज़ीर आज़म कौन होंगे? मियाँ शहबाज शरीफ। कह रहे हैं वज़ीर आज़म साहब कि मेरे पास इन सब के लिए बड़े सरप्राइजेज़ हैं। क्या आप लोगों के पास भी कोई सरप्राइज़ है? और वज़ीर आज़म का सरप्राइज़ क्या हो सकता है? वज़ीर आज़म साहब जो आज कहते हैं वो कल कोई और बात करते हैं, तो इसलिए उनकी बातों पर मैं ज़्यादा मेरे ख्याल से कमेंट्स करना मुनासिब नहीं समझता। आपके पास क्या सरप्राइजेज़ हैं? हमारे पास सरप्राइज़ कोई नहीं है, हमारे पास अदम एतमाद है जो एक जमहूरी रास्ता है। हम वो कोई सरप्राइज़ नहीं है, हमने पहले अनाउंस किया है, 8 को हमने रेजोल्यूशन लेकर आए हैं, अब उस पर मज़ीद कार्रवाई होगी और अदम एतमाद के ज़रिए ही हम इस हुकूमत को रुस्खत करेंगे। एक बयानिया बिल्ड किया जा रहा है जो तहरीक इंसाफ के कारकुनों में भी और पब्लिक में भी भेजा जा रहा है कि आप लोगों ने पैसों की बोरियां खोली और मुनहरिफ अरकान को पैसे दिए और उनके अपने साथ मिला लिया। क्या ऐसा वाकई हुआ? ये बिल्कुल गलत बात है, बेबुनियाद बात है। जो भी इनके मेंबर्स आज इनके साथ नहीं है वो इनकी अपनी नालायकियों की वजह से नहीं है, वो इनकी बैड गवर्नेंस की वजह से नहीं है। मेंबर्स इनसे नाराज़ हैं। आपके पास कितने को नंबर्स हैं मेंबर्स? आप इंतज़ार कर लें, जिस दिन इंशाल्लाह वोटिंग होगी उस दिन आपको पता चल जाएगा। क्या बातें चल रही हैं कि यहाँ के MNAs को पैसे दिए जा रहे हैं और पैसे दे के फिर इमरान खान के ख़िलाफ़ किया जा रहा है? असल हकीकत आप बता दें। सर मुझे तो पैसे नहीं मिले, मेरे पास तो एक ही चीज़ है, उसका नाम है वफ़ा। जब मैंने अपनी पार्टी के साथ, अपने कायद के साथ, कप्तान के साथ अहद किया है, तो मेरे नज़दीक पैसे कोई मायने नहीं रखते।
تو یہ سب انہی کے لیے ہے جنہوں نے یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پیسے کی سیاست کر رہے ہیں. باقی پیسے بانٹے جا رہے ہیں. بالکل اس میں بانٹے گئے یا وعدہ کیا گیا ہے بغیر کسی مقصد کے تو کوئی نہیں اپنی وفاداریاں تبدیل کرتا. ہماری پارٹی میں اگر پیسوں کا بوریوں والا اتنا معاملہ ہوتا ہے، یہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے پاس تو خالی بوری ہے، ہماری بوری میں تو پیسے ہوتے کوئی نہیں ہے، لہٰذا ہم نے کون سے پیسے استعمال کرنے ہیں. اور جہاں تک رہ گئی بات اس کی نفی، وہ اراکین خود کر چکے ہیں بار بار ٹاک شوز میں آ کے، ٹی وی پروگراموں میں، بلکہ میں سمجھتا ہوں اب تو ہمیں یہ بات کرنی بھی نہیں چاہیے، ہمیں قرآن کا احترام کرنا چاہیے. آپ نے تو اپنے سامنے کوئی بات ہوتے نہیں دیکھی، کوئی بوری کھلتے نہیں دیکھی. دیکھیے میں ان کے، میرے وہ دوست ہیں، میرے وہ بھائی ہیں، میں ان کے ساتھ رہا ہوں اس پورے سلسلے میں، ان کو ملتا رہا ہوں، میں سندھ ہاؤس بھی جاتا رہا ہوں کیونکہ ان میں میرے بڑے قریبی دوست بھی شامل ہیں، اور میں ان سے ان کے ساتھ ان کی بیٹھا ہوں کھانے پینے کے دوران، سارا کچھ ہم نے سارا کچھ دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے، ان کے ساتھ پورا دن رہے ہیں. ہم نے تو ایک لفظ پیسے کا نہیں سنا. ان کا اختلاف ضرور ہوا ہے کہ اپنے کاموں کی وجہ سے ان کو انتظامیہ نے تنگ کیا ہے، ان کو کسی بڑے وزیر نے انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا، ان کی آواز نہیں سنی گئی، وزیر اعظم نے ملاقات نہیں کی، وزیر اعلیٰ نے فنڈز نہیں دیے، اس طرح کی. کھیل داس کوسانی صاحب، یہ کیا چل رہا ہے؟ لوگ کہہ رہے ہیں تحریک انصاف کے، عمران خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں خرید و فروخت چل رہی ہے، آپ لوگ پیسے بانٹ رہے ہیں، بوریاں کھولی ہوئی ہیں، کتنے پیسے تقسیم ہوئے ہیں ابھی تک؟ وڑائی صاحب دیکھیں، خرید فروخت یہ نہیں ہوتی کہ جو ارکان ان کے ناراض ہیں، جن کو باغی کا نام دیا گیا، یہ آج سے ناراض نہیں ہیں. جب سے یہ حکومت آئی ہے آپ ان کی تقریریں نکالیں، وہ اپنی حکومت پہ بے اعتمادی کرتے رہے ہیں. اگرچہ اچانک کوئی ان کا ضمیر جاگتا ہے تو پھر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں خرید فروخت کا دھندا جو ہے وہ اس نے عمران خان نے دوبارہ شروع کیا ہے. ماضی کی سیاست کو ہم نے COD کر کے دفن کر دیا تھا، اور یہ جو آپ نے دیکھا کہ ہماری سینٹ میں اکثریت کو اقلیت عمران خان نے خرید فروخت کر کے کیا تھا. اچھا، آپ کیا کہیں گے؟ وزیر اعظم عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں میرے پاس سرپرائز ہے ان کے لیے، تو کیا سرپرائز ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ عمران خان بزدل آدمی ہے، اس کے پاس کوئی سرپرائز نہیں ہے. ہارا ہوا کھلاڑی کوئی سرپرائز نہیں دیتا، جیتا ہوا کھلاڑی سرپرائز دیتا ہے. اور مطلب آپ سرپرائز دے رہے ہیں؟ شہباز شریف صاحب سرپرائز دے رہے ہیں. شہباز شریف صاحب نیکسٹ PM ہوں گے انشاءاللہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ نہ میں نے کسی کو پیسے بانٹتے دیکھا، نہ میں نے کسی کو پیسہ لیتے دیکھا. بات یہ ہے کہ یہی ارکان جب جہازوں میں بھر بھر کے لائے گئے PTI میں، اور جب PTI میں انہوں نے جوک در جوک لوگوں نے جوائننگ کی، تو تب تو کہا جاتا تھا کہ ضمیر کی آواز ہے، یہ اپنی ضمیر کی آواز سن کے PTI میں آ رہے ہیں. آج اگر لوگ عوام کی مشکل کو دیکھتے ہوئے، حکومت کی ناکامی کو دیکھتے ہوئے، حکومت کی ایک پور پرفارمنس کو دیکھتے ہوئے ایک مایوس ہو کر اس حکومت سے دوسری جانب جا رہے ہیں، اور آج اگر وہ اپنی ضمیر کی آواز سن رہے ہیں تو یہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی وہ بک گئے، وہ بکاؤ مال تھے. 17 لوگ ہمارے MPs KPK کے اندر، انہوں نے قرآن پہ ہاتھ رکھا، انہوں نے کہا کہ ہم نے تو کوئی پیسے نہیں لیے، اور معجزہ یہ ہوا کہ 5 MPs تھے پیپلز پارٹی کے KP کے اندر، 2 سینیٹر بن گئے. 16 بندوں پہ 1 سینیٹر چاہیے تھا. وہ معجزہ تھا، ضمیر جاگا تھا. اور بعد میں انہوں نے قرآن شریف پہ ہاتھ رکھ کے کہا جی کہ ہم نے تو پیسے نہیں لیے، اور اس کے بعد ویڈیو آ گئی. آپ کہہ رہے ہیں کہ بانٹے جا رہے ہیں. ان میں سے ایک بندے نے کہا میں نے قرآن پہ ہاتھ رکھا ہے، یہ پیسے میرے بیٹے کو پکڑا دو. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ضمیر جاگا ہے، یا یہ جو پہلے کہتے تھے وہ جاگا ہے جو پرانی گورنمنٹ میں کہتے تھے؟ آپ لوگ کرنے کیا جا رہے ہیں 27 مارچ کو؟ کیا ہوگا کرنا اپوزیشن نے 172 بندے انہوں نے پورے کرنے ہیں، ہم نے نہیں کرنے ہیں. لگ پتا جائے گا. سرپرائز کیا ہے؟ جن نکالنے تھے نا انہوں نے پٹاری میں سے نکال لیے، اب ہماری باری ان کے جن نکالنے. بوریاں کھولنی ہیں آپ لوگوں نے؟ بولا بات یہ ہے کہ بوریاں ان کے لیے کھولی جائیں جن کی کوئی بات ہو. یہاں ایسی کوئی کہانی نہیں ہے، یہاں صرف اور صرف لوگ ان سے تنگ ہیں. اور تنگ سرپرائز کیا ہے؟ وزیر اعظم نے تو سرپرائز دے رہے ہیں، آپ کے پاس سرپرائز کیا ہے؟ سب کا وزیر اعظم کیا سرپرائز دے سکتا ہے؟ آپ ابھی سے سب کا کہنا شروع ہے سب کا. پھر نیکسٹ وزیر اعظم کون ہوگا؟ نیکسٹ شہباز شریف. بالکل بھی نہیں جی، آپ کو پتہ ہے کہ اپنے عوام کی خاطر لوگ آنا چاہ رہے ہیں، اور جو اتنی مہنگائی اور جو حالات ملک کے کیے ہیں اس کی وجہ سے آنا چاہ رہے ہیں. بوریاں شوریوں کا تو بالکل کام نام و نشان بھی نہیں ہے. وزیر اعظم صاحب کے پاس تو سرپرائز ہے، وہ کہہ بھی رہے ہیں، اعلان بھی کر رہے ہیں. آپ لوگوں کے پاس بھی کوئی سرپرائز؟ تو ان کو آج کل میں ملیں گے انشاءاللہ. آخری بات، وزیر اعظم نیکسٹ کون ہوں گے؟ یہ تو اب ہماری ساری PDM جو ہے وہ کرے گی. ابھی تک آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ ابھی تک تو میں خیر کچھ نہیں کہہ سکتی. آپ کو کچھ فیل تو کر رہی ہوں گے نا کہیں؟ نہیں، ہماری ہے کہ اللہ تعالیٰ شہباز صاحب کو بنائے پرائم منسٹر.